पास की जो कोशिश है उन्हें पे बैक करेगी, लेकिन जो मुझे समझ में आता है उनके जायचे को देखते हुए, और उस वक्त तो मुझे उनका कोई बहुत इंटरनेशनल फेम बनता हुआ नज़र आता है, वो है 2025 वाला साल। ओके अच्छा, हालांकि ये प्रिडिक्शन मेरी ऑन एयर थी कि इलेक्शन वाला साल 23 नहीं है अब्दुल्ला, और आपको देखे बंदयाल साहब बेचारों ने पूरी जान लड़ा दी कि 23 में इलेक्शन हो जाए। मगर तो 24 तक मैंने कहा चली था गई बात। 2023 इलेक्शन का साल नहीं है, इलेक्शन अगर होना है तो 2024 के फर्स्ट हाफ में होगा, यानी जनवरी से जून के अंदर, बिल्कुल ठीक है। और मैंने कहा अगर जून से भी आगे गया तो फिर 25, वैसे अगर मेरे से मशवरा लिया जाता तो मैं कहती 25 में करें। पता क्यों? क्योंकि ना ये 2 साल क्योंकि मुल्क मरियम की, नवाज के लिए वो नो साल नो अच्छा नो है। नो, नॉट एट ऑल, नॉट एट ऑल। मैं कभी कर ही नहीं सकती ज़ाती पसंद, और ना ही, सच्ची बात है, मेरा खुदा की कसम किसी पार्टी के लिए कोई वोट नहीं है। तो वो जो है, क्योंकि 25 वाले साल में मुल्क स्टेबल हो चुका होगा, बिल्कुल, जो मुल्क, इतने अरसे में हमारी हाँ जी, मुश्किलात आई हैं उनसे हम काफी हद तक निकल चुके मुल्क होंगे। स्टेबल हो चुका बिल्कुल। होगा। ऐसी आपने अभी कोरोना की बात की, तो 2020 की आपकी प्रिडिक्शन थी कि हम लोग एंड ऑफ द वर्ल्ड की तरफ जाना स्टार्ट हो जाएंगे, फिर हमने कोरोना ये देखा। सचमुच आपका अपना होमवर्क है या टीम ने दिए सवाल? नहीं जी, मिलजुल के ही हम लोग जो है सारे क्वेश्चंस ऑसम, वगैरह ऑसम चलते हैं। होमवर्क, हाँ। ऐसी तो 2020 की जो आपकी प्रिडिक्शन थी, हमने कोविड भी देखा, हमने इसके बाद इजराइल पैलेस्टीन वाला कॉन्फ्लिक्ट अब चल रहा है जो कह रहे हैं वर्ल्ड वॉर 3 तक जा सकता है, रशिया यूक्रेन वाला चल रहा है जिसके अंदर यूरोप की इन्वॉल्वमेंट। अब आप क्या देखती हैं कि ये चीज़ें किस तरफ जाएंगी सारी? देखिए, एक तो ये सारी चीज़ें आपस में कोरिलेटेड हैं, क्योंकि जब ये 2020 में देख रही थी ना, तो मुझे ये तो नज़र आता था कि मैं कहती थी मुझे अंधेरे नज़र आते हैं, मुझे वॉर जोन नज़र आती है। मैं आज भी कन्विंस्ड हूँ कि कोरोना मैन मेड वॉर थी, वबा नहीं थी। ओके क्योंकि दुनिया की जो ट्रांसफॉर्मेशन का सिलसिला शुरू होना है, फिर मुझे इस मेरी प्रेडिक्शन के ऊपर मुझे एक इंटरनेशनल चैनल ने भी मेरा इंटरव्यू किया, नाम लेने में आई थिंक कोई अल नहीं नहीं, जज़ीरा कुछ वालों ने नहीं। किया, और जो है उन्होंने मुझसे दलील मांगी कि आपके पास इसकी लॉजिक क्या है बिहाइंड। तो लॉजिक भी मैंने दिए कि एंड ऑफ वर्ल्ड की तरफ हमारा सफ़र शुरू हो जाएगा। और मैंने ये भी कहा था अब्दुल्ला कि 2023 के सेकेंड हाफ में जो है वो झड़पें शुरू हो जाएंगी। हाँ, 2 साल अभी अमन है, 2026 और 7 से ये बाकायदा एक थर्ड वर्ल्ड वॉर जोन की शक्ल में हम दाखिल हो जाएंगे। ओके अब उसमें जो खुद गर्जी कह लें या जो है, पाकिस्तान बेचारे ने शायद बहुत कुछ देखा है, पाकिस्तान ने तो बहुत तबाही देखी है। पाकिस्तान का खित्ता ये सेफ है, क्योंकि इस वक्त न्यू वर्ल्ड ऑर्डर भी आएंगे, न्यू, ये भी मैंने नहीं 20 में बातें बिल्कुल, की ये हैं। बात इससे तो आई एग्री कि मतलब जिन जिन इवेंट्स ने दुनिया को चेंज किया है, जी इस दफा उनका स्टार्ट कोविड से ही हुआ है। जी जी। अच्छा, अब न्यू वर्ल्ड अलायंसेस बनेंगे, नई सुपर पावर जो है वो बनेगी, नए अलायंसेस होंगे। उसकी वजह से अब्दुल्ला क्या होगा कि पाकिस्तान का जो खित्ता है ना, ये बहुत इम्पोर्टेंट होने जा रहा है दुनिया के लिए। तो वो मैं हंसती हूँ कि हम कभी लाडला कहते हैं वज़ीर आज़म नवाज शरीफ साहब को, कभी हम लाडला कहते हैं वज़ीर इमरान आज़म खान साहब साबिक को। जो हैं वो इमरान खान साहब को। अब अल्लाह का शुक्र है, अब हमारा मुल्क को लाडले का टैग अल्लाह दें, क्योंकि ये जो दूसरे मुल्कों को हमें बचाना उनकी मजबूरी हो जाएगा। बिल्कुल तो जिसकी वजह से मुझे ये यकीन है, मुझे अपनी नीयतों पे यकीन नहीं है, हम लोग नहीं सुधर सकते, पता नहीं कब सुधरेंगे लेकिन मुझे ये है कि ये सुपर पावर्स को बचाना जो है ना, वो हमारे उनका एक, हम इस मुल्क के लिए ये उनकी मजबूरी बन जाएगा, जिसकी वजह से पाकिस्तान इन हालात में एक महफूज खित्ता बनने जा रहा है। तो ये बेचारे ने बहुत बुरे टाइम काटे हैं, अल्लाह पाक फ़लस्तीन पे भी अपना रहम करे, लेकिन ये चीज़ें अब रुकेंगी नहीं, ये ग़ज़वा हिंद का सफ़र शुरू हो जाएगा। ओके तो ये अब ये तो भाई बहुत बड़ी प्रेडिक्शन है ये अब आपकी। चीज़ें नहीं रुकेंगी, क्योंकि ये जो कुरान पाक में जिस तरह आप लोग देखते हो, सुनते हो, पढ़ते हो, ये उसी तरफ हालात चलेंगे। चलें जी, मेरे ख्याल से थोड़ी डिप्रेसिंग हो गई है कॉन्वर्सेशन, ज़रा इसको लाइटन अप करते हैं। हम लोग का जी एक है सेगमेंट रैपिड फायर का। इसके अंदर मैं आपको दो दो ऑप्शंस दूंगा और आपने बगैर सोचे, बस सुन के जो चीज़ आपको भाई, बस आपने वो मुझे बोलते रहना है, ठीक है जी। इसके अंदर कुछ नाम भी हैं और कुछ लाइफस्टाइल के क्वेश्चंस भी हैं, तो लेट्स गिव इट अ ट्राई। सबसे पहले जी, इमरान खान या नवाज शरीफ? इमरान खान साहब को भी 1.5 साल ज़रूरत पड़ेगी सीखने की। नवाज शरीफ साहब
جو ہے وہ آئی تھنک اٹس اے میچور چوائس رائٹ ناؤ آج کل کے حالات میں. اوکے جی، نواز شریف یا شہباز شریف؟ نواز شریف صاحب تھوڑے عمران خان صاحب کا ورژن ہے کہ تھوڑی ضدی ضد ان میں بھی ہے، اور سیاست فلیکسیبلٹی کا نام ہے. جو چھوٹے میاں صاحب بھرپور فلیکسیبل ہیں، اسی لیے ان کا شاید ستارہ چمک رہا ہے اسی لیے جو ہے تو وہ جو ہے یہ اگر ملک کو اس وقت اسٹیبلٹی چاہیے تو میرا خیال ہے میں پھر کہوں گی کہ ان کا ستارہ زیادہ فلیکسیبل ہے. صحیح. مریم نواز یا بلاول بھٹو؟ بلاول. کمنگ آن بلاول بھٹو، ابھی ہم پہلے بات کر رہے تھے تو بلاول کا ذکر نہیں ہوا. بلاول کا آپ کیا پولیٹیکل فیوچر دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں یہ سال بھی ان کے لیے اچھا ہے، اور میں ہمیشہ کہتی ہوں کہ میں یہ تو نہیں کہتی کہ بہت بڑا منصب ان کو مل سکتا ہے، لیکن آپ کو سیاست کے منظر نامے پہ وہ نظر آتے رہیں گے اور چھائے بھی رہیں گے. چائے یا کافی؟ آبویسلی جی 100% چائے. مارننگ پرسن اور نائٹ پرسن؟ مارننگ پرسن. ٹویٹر یا فیس بک؟ فیس بک. ٹویٹر نہیں آتا، پڑھی لکھی چیز لگتی ہے. اسپینڈ منی اور سیو منی؟ بوتھ. ہمارا جی ایک اور سیگمنٹ ہے، ابھی میں آپ کو آف کیمرہ تھوڑا سا اس کے بارے میں بتا بھی رہا تھا، صلاح مشورہ. اس کے اندر بیسکلی میں آپ کے ساتھ کچھ نام شیئر کروں گا اور ان ناموں کو آپ نے ایک ایک صلاح یا مشورہ دینا ہے. اس کے اندر ہم تھوڑا اس کو اسپائس اپ ایسے کر سکتے ہیں کہ گیون یور ریڈنگز آف دیز پیپل فار 2024 اوکے آپ ان کو کیا مشورہ دیں گی. سب سے پہلے بابر اعظم. بابر اعظم کا ستارہ ابھی بھی کوئی زوال میں نہیں ہے. جو ہے سال کے فرسٹ 6 منتھ بھی انہیں دوبارہ سے بوم دیتے ہیں. میں تو کہوں گی پوری ڈیڈیکیشن کے ساتھ محنت کریں. ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ وہ جو ہے گیم سے آؤٹ ہیں، کیونکہ ان کا ستارہ جنوری سے سالڈ پوزیشن میں آنے جا رہا ہے. تو ان کو پھر سے بوم مل سکتا ہے. تو میرا تو ان کو مشورہ ہوگا کہ پوری محنت کریں اپنی گیم یعنی کہ پہ. وہ دوبارہ کیپٹن بھی بن سکتے ہیں؟ میں اس کا امکان تو نہیں کہہ سکتی، لیکن اپنے آپ کو منوا سکتے ہیں. جو تھوڑا سا ڈی فیم ہوئے وہ واپس ریکوری ہو جائے گی اس ٹائم فریم میں. اچھا، یہ نیکسٹ نام ہے عمران خان صاحب. عمران خان صاحب جو ہے، جو ابھی تھوڑا سا یہ والا جو سال ہے آن اینڈ آف، کہیں ریلیف کی سانس آئے گی، کہیں پھر ایک نیا امتحان شروع ہو جائے گا. کوئی بات نہیں، وہ کیا کہتے ہیں گرتے ہی ہیں شہ سوار میدان جنگ میں. تو یہ ایک چھوٹا سا امتحان کا فیز ہے. ان کے ستارے اسٹرانگ ہیں، جو ہے پیدائشی جو ہیں. ایسا نہیں کہ انہیں کچھ ہونے انشاءاللہ جا رہا ہے، پھر سے زندگی موقع دے سکتی ہے. اگر نواز شریف صاحب اتنے سڑستی میں زوال پہ جا کے پھر اللہ انہیں واپس اس طرح لا سکتا ہے، یہ اللہ ہی کرنے والا ہوتا ہے، انسانوں کے بس کی بات نہیں ہے. تو عمران خان صاحب کے تو پیدائشی ستارے بڑے اسٹرانگ ہیں. تو میں تو کہوں گی تھوڑی سی ایک فلیکسیبلٹی اور تھوڑی سی ذرا پتہ نہیں عقل کل نہ سمجھے. مشورہ سنت کہا گیا ہے، دیواروں سے بھی لے لینا چاہیے. صحیح. اچھا، مریم نواز تھوڑا نظر آتا ہے کہ وہ ہائی ہیڈڈ ہیں. عوام میں آنے کے لیے تھوڑا ایک عوامی رویہ اپنا لیں تو شاید زندگی بہت مہربان ہو جائے گی. تھوڑا ہائی ہیڈڈ ہونا جو ہے نا، دیکھیں نا، یا تو پھر آپ عوامی نمائندے نہ کہیں خود کو، ٹھیک ہے نا. اگر آپ تھرو ڈکٹیٹرشپ آتے ہیں وہ اور بات ہے، لیکن اگر آپ عوامی نمائندے ہیں تو تھوڑا رویہ عوامی ہونا چاہیے. عمران ریاض. میں عمران ریاض سے کہوں گی کہ اللہ پاک نے اتنا انہیں دیا ہے، ویژن دیا ہے، انہیں اتنا پاور دی ہے. اپنا دیکھیں، مجھے کوئی کہے جو ہے، آج آپ مجھے اجازت دے رہے ہیں کہ میں رائے دوں، ورنہ جب میں کام کرتی ہوں تو میں اپنے ڈومین میں کام کرتی ہوں. میں تجزیہ نہیں دیتی، میں پریڈکشن دیتی ہوں. تو سیاست وکھری چیز ہے، جرنلزم وکھری چیز ہے.